बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की 45th क्लास के अंदर तैमूर कुरैशी आपको वेलकम करता है। आज इंशाल्लाह हम अपना सेकंड पार्ट हम सीखने के लिए जाएंगे कि हम किस तरीके से फ़ेसबुक एड्स के ज़रिए से उसके सीक्रेट्स, उसके राज, उसकी अहम बातें सीख कर किस तरीके से हम मौसर अंदाज में अपने एड्स वहाँ पे रन कर सकते हैं और उसके नतीजे में हमें हमारी जो सेल है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो जाती है। ये बड़ा ज़बरदस्त तरीक़ाकार है। इसके अंदर इवन कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि अगर आप पाकिस्तान में किसी भी जगह सिटी में हैं, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, कराची, लाहौर, आप अपने एरिया के अंदर भी रहते हुए 1 किलोमीटर के अंदर रेडियस में रहते हुए कोई भी चीज़ सेल करना चाहें तो ईज़िली सेल कर सकते हैं। तो ये इंशाल्लाह हमने डिटेल के अंदर देखना है कि हम किस तरीके से कर सकते हैं। पहला पोर्शन आप ज़रूर देख लें। अगर आपने इस वीडियो का पहला पोर्शन नहीं देखा तो आपको ये चीज़ें ज़रा मुश्किल नज़र आएंगी। इसका मैं आपको दे रहा हूँ लिंक, आप उसके ऊपर क्लिक करके तो आप पहले हिस्सा देख लें। उसके बाद अगर आपने पहला हिस्सा देख लिया तो अब इंशाल्लाह हम उससे आगे कंटिन्यू करेंगे। तो मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन ऑन करता हूँ और स्टार्ट करते हैं। जी, तो उम्मीद करता हूँ मेरे लैपटॉप की स्क्रीन आपको नज़र आ रही होगी। अभी हम फेसबुक एड्स बनाना सीखेंगे। ये हमारा पार्ट 2 है जिसको हमने सीखना है। तो मैं अपने सबसे पहले बिज़नेस मैनेजर पे जाता हूँ, फेसबुक बिज़नेस मैनेजर के अंदर। उसके बाद ऐड मैनेजर पे जाते हुए मैंने ये क्रिएट पे क्लिक करना है। ये हम पहली क्लास के अंदर हम देख चुके थे। इस तरीके से हम पहले कैंपेन बनाते हैं। उसके अंदर 2 चीज़ें होती हैं, ऐड सेट और ऐड। ये कुल 3 चीज़ें होती हैं, इनको हमने करना होता है। मैं कंटिन्यू के बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये मेरी एक नई कैंपेन स्टार्ट हो जाएगी। तो ये देखें, ये हमारी एक नई कैंपेन स्टार्ट हो चुकी है। इसके अंदर हमने शुरू वाली ऑप्शन देख ली है। आज हमने इसकी मज़ीद ऑप्शन को एक्सप्लोर करना है और इसके सीक्रेट्स जानना है। तो ये देखिए, ये मेरी सबसे पहले आ रही है। एड सेट का नेम दिया हुआ है मैंने, वुमेन पाकिस्तान ब्यूटी प्रोडक्ट्स। इसके अंदर आप वेबसाइट, अगर आपके स्टोर की वेबसाइट है तो आप वेबसाइट को चुन लेते हैं, अदरवाइज़ आप व्हाट्सएप या कोई दूसरी ऑप्शन भी चुन सकते हैं। सारी हमने डिटेल में देख ली थी। अब उसके बाद हम शेड्यूल पे आते हैं। शेड्यूल पे जैसे कि मेरी आपके साथ बात हुई थी कि ये आपका ऐड कब से कब तक चले, इसमें आप स्टार्ट डेट और एंड डेट देते हैं और उसके बाद आप देख सकते हैं कि कब आपके कस्टमर्स की किस टाइम आपके स्टोर पे ज़्यादा इंगेजमेंट होती है। तो ये देखिए, इनसाइट्स पे जाएंगे तो अभी तो ये मेरा नया पेज बना हुआ है इसलिए यहाँ पे इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं, लेकिन अगर आपके 100 फॉलोअर्स हो जाते हैं तो उसके बाद फिर आपको ये स्टैट्स नज़र आना शुरू हो जाते हैं। इनकी मदद से भी आप देख सकते हैं कि आपने किन दिनों में ये अपनी कैंपेन को रन करना है, किस टाइम पे रन करना है। ये सब चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं और ये आपको फ़ायदा पहुँचाती हैं। तो बहरहाल जी, फ़िलहाल हम इसको सिंपल ही कर सकते हैं कि स्टार्ट डेट और एंड डेट सेट कर दें और उसके बाद वो खुद हो जाए। अभी देखिए, कोई एंड डेट इसके ऊपर नहीं आ रही थी, इसकी एंड डेट सेट करनी है तो एंड डेट सेट कर सकते हैं आप। ये जो चेक बॉक्स है, इस बॉक्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये हो सकेगा। तो मैं अभी ऊपर वापस जाता हूँ और ये देखें, यहाँ पे स्टार्ट डेट है, स्टार्ट डेट से ऊपर एंड डेट भी मौजूद है। तो ये एड सेट स्पेंड लिमिट्स भी आ रही हैं कि डेली कितना, कम से कम कितना किया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा कितना खर्चा आपके ऐड के ऊपर हो। ये सारी ऑप्शन यहाँ पे मौजूद है। फिलहाल हम पहले शेड्यूल को देखते हैं। देखिए, एंड डेट के ऊपर क्लिक करेंगे, आप डेट और टाइम सेट कर लें। इस दौरान ही आपका ऐड चलेगा, इस शेड्यूल के अलावा फेसबुक आपका ऐड नहीं चलाएगा। और उसके बाद ये देखें, एट्रीब्यूशन सेटिंग्स भी हमने कल की क्लास के अंदर देखी थी कि ये किस तरीके से आपके ऐड नज़र आएँ। अच्छा जी, अब आगे बढ़ते हैं जी। ये लिमिट्स भी उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होंगी। अब उसके बाद ऑडियंस की तरफ आते हैं जी कि ये आपका ऐड नज़र किसको आए। तो ये भी आपके लिए बड़ा ज़रूरी होता है सेट करना। ठीक है जी, इसके लिए आपने क्या करना है जी, आप ये ऑडियंस के ऊपर जाएंगे। ऑडियंस के ऊपर जाके यहाँ पे आप जो लोकेशंस भी लगा सकते हैं कि कौन सी जगह के ऊपर वो ऐड आपका नज़र आए। देखिए, लोकेशंस आ रही हैं, लोकेशंस को आप एडिट कर दें। यहाँ पे यूएसए भी हो सकता है, जैसे मेरा यहाँ पे रावलपिंडी पंजाब सिटी आ रही है। अगर आप इस्लामाबाद करना चाहते हैं तो इसको क्रॉस कर दें और उसके बाद फिर आप अपना जो भी शहर है उसको यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। बड़ी ज़बरदस्त ऑप्शन है। इसके ज़रिए से आप अपना एरिया तक चुन सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे इस्लामाबाद करता हूँ तो आपको ये चीज़ यहाँ पे इस्लामाबाद की जो जितनी भी पब्लिक है उन तक ये हमारा जाएगा। लेकिन मैं आपको डिटेल में समझाना चाहता हूँ तो इसको हम रावलपिंडी करके उसके बाद फिर मैं एरिया वाइज आपको समझाता हूँ, ताकि आप जिस एरिया में रह रहे हैं आप उस एरिया के अंदर वो ऐड चला के तो आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये देखें जी, ये यहाँ पे मैंने इसको रिमूव किया। अब दोबारा मैं यहाँ पे आता हूँ और पीपल लिविंग इन रिसेंटली इन दिस लोकेशन, लिविंग और रिसेंटली मूव्ड इन दिस लोकेशन, ये होता है। आप रावलपिंडी सेलेक्ट करें, रावलपिंडी आ जाएगा। कोई भी दुनिया भर में कोई भी एरिया आप सेलेक्ट कर सकते हैं, यूएसए, कनाडा, यूके। ये देखिए, उसके बाद आप इसको जूम करेंगे तो ये एरियाज आपको मजीद नज़र आते जाएंगे। देखिए, रावलपिंडी में वेस्ट ब्रिज, शाले वैली, ये सारे अफशा कॉलोनी, ये मुख्तलिफ एरियाज आ रहे हैं, सदर। आप जिस जगह पे भी आप अपनी वो प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं आप उस जगह को यहाँ से सर्च कर लें। उसके बाद आपने ड्रॉप पिन करना होता है और 1 किलोमीटर के एरिया के अंदर अंदर जितने भी लोग हैं आपके रेलिवेंट, उन तमाम को ऐड चला जाता है। जैसे ये असगर माल आ रहा है, काफ़ी जगह आ रही हैं, आप किसी भी जगह पर जाके
امام باڑہ چوک آ رہا ہے، آپ کسی بھی جگہ پہ جا کے آپ جب ڈراپ پن کریں گے تو اس ایریا وہ ایگزیکٹ وہ ایریا آپ کی سیٹنگس کے اندر آ جائے گا اور انہی لوگوں کو یہ ایڈ جائے گا۔ تو یہ بڑی امپورٹنٹ اور ضروری آپشن جس کو آپ نے اگر سمجھ لیا تو آپ کے لیے فیس بک ایڈس چلانا کچھ مشکل نہیں رہے گا۔ یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے کہ آپ اپنا ایریا صحیح سلیکٹ کریں جہاں پہ اس چیز کی ڈیمانڈ بھی ہو اور لوگ آپ کے قریب بھی ہوں اور آپ کر سکیں۔ اس کے بعد ایج آ جاتا ہے جی، ایج 18 to 41 ہے، کم والی لمٹ ہے، اس کو بھی آپ کم کر سکتے ہیں، 17 کر سکتے ہیں، اور اگر زیادہ کرنا چاہتے ہیں تو زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ نے سوچنا ہے کہ کس طریقے سے ہوگا۔ جینڈر جیسے وومن ہے، میری بیوٹی آئٹمز ہوتے ہیں تو میں نے وومن کیا ہوا ہے، آپ مین اور وومن دونوں کرنا چاہتے ہیں تو آل کے اوپر کلک کر دیں تو اب وہ تمام لوگوں کے پاس ایڈ جائے گا۔ صرف وومن کریں گے جیسے بیوٹی آئٹمز ہیں تو وہ تو وومن ہی اس میں انٹرسٹڈ ہوں گی، تو اس لیے آپ وومن بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپشن یہاں پہ ہوتی ہے۔ اس کے بعد جی یہ دیکھیں یہاں پہ لینگویجز کی بھی آپشن آ رہی ہے، ایکسکلوڈ کی بھی آپشن آ رہی ہے، شو مور آپشن پہ جاتے ہیں، دیکھیں کنیکشن آ رہا ہے، آل پیپل آ رہا ہے، اس کو آپ ایڈٹ کریں گے تو آپ اس کے بعد کر سکتے ہیں۔ لیکن وہ کہہ رہے ہیں جی بھی آپ نے ایج لمٹ 18 کی ہوئی ہے، تو 18 سے کم کی ہوئی ہے، اگر آپ 18 یا اس سے اوپر کریں گے تو پھر آپ اس کی سیٹنگ کر سکتے ہیں۔ میں اوپر جا کے چینج کرتا ہوں، اور جو میں نے 17 کر دی تھی میں اس کو 19 کر دیتا ہوں، اور اس کے بعد میں جاتا ہوں تو دیکھیے گا یہ آپشن یہاں پہ آن ہو چکی ہوگی۔ جی یہ دیکھیں کنیکشنز کے اوپر آپشن آ رہی ہے کہ کون سے لوگ ہیں جن کے پاس آپ کا ایڈ ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ آپ اپنے جو پیج پہ آلریڈی لوگ موجود ہیں ان کو نہیں دکھانا چاہتے کیونکہ وہ تو آلریڈی آپ کے پروڈکٹ دیکھ رہے ہیں، تو آپ یہاں پہ یہ آپشن سلیکٹ کر کے ان کو ایکسکلوڈ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری بہترین قسم کی سیٹنگ یہاں پہ موجود ہیں، یہ سارے سیکرٹس ہیں جو کہ آپ کو فیس بک ایڈ میں اگر سمجھ آ گئی تو کوئی چیز آپ کے لیے مشکل نہیں رہے گی۔ اس کے بعد پلیسمنٹ یہ کس کس جگہ پہ ہے، وہ یا فیس بک کی ریکمینڈیڈ یا مینول پلیسمنٹس آپ کر سکتے ہیں، کہاں کہاں پہ آئے، فیس بک، انسٹاگرام، آڈیس نیٹ ورک، میسنجر، جو پلیٹ فارم آپ چننا چاہتے ہیں وہ آپ یہاں پہ چن سکتے ہیں۔ اس کے بعد اسی طریقے سے آپ نیچے آئیں گے تو یہ آپ کے پاس آئی فون اور اینڈرائڈ کی بھی آپشن آئیں گی۔ یہ دیکھیں جی یہاں پہ ڈیوائسز آ رہی ہیں، کون کون سی ڈیوائسز پہ آپ کا اشتہار ہے، دیکھیں کتنی ڈیپ جا کے وہ بتا رہے ہیں۔ اینڈرائڈ ڈیوائسز یا صرف ایپل کی آئی آپریٹنگ سسٹم بھی ہو آپ کے پاس، اور جب وائی فائی ہو تب وہ موبائل پہ دکھائے یا آپ کو سیلولر ڈیٹا پہ جو آپ کے مختلف پیکیج ہوتے ہیں اس پہ بھی دکھائے۔ تو دیکھیں کتنا ڈیپ جا کے فیس بک آپ کو یہ ساری آپشن دے رہا ہے جس کو استعمال کرتے ہوئے آپ اپنا جو ایڈ ہے وہ بہترین انداز میں چلا سکتے ہیں۔ تو ان ساری آپشنز کو اگر آپ سمجھ گئے تو آپ کے لیے ایڈ چلانا بالکل بھی مشکل نہیں رہے گا۔ اس کے بعد یہاں پہ یہ بلاک لسٹس کی بھی آپشن آ رہی ہے۔ بلاک لسٹ کیا ہوتا ہے جی، بلاک لسٹ بنیادی طور پہ وہ کچھ لوگ آ کے آپ کے جو پیج ہے اس کے اوپر الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں، اپنی پروڈکٹ کی تشہیر کرتے ہیں، تو آپ یہاں پہ اپنا اکاؤنٹ چوز کرنے کے بعد آپ سیٹنگ میں جا کے آپ نے وہ ورڈ ایڈ کر دینے ہوتے ہیں جس سے وہ ان کی ہائڈ ہو جائے گی اور وہ نظر نہیں آئے گی۔ تو یہ بڑی ضروری آپشن ہے بلاک لسٹ کی، جیسے دراز یا HTTPS آپ ڈال دیں تاکہ کوئی اپنی سائٹ ہی نہ ڈال سکے آپ کے اسٹور کے کمنٹ باکس کے اندر آ کے، آپ کے پیج کے سوری اور آپ کے ایڈ کے۔ تو یہ دیکھیں یہاں پہ یہ ہم نے یہ سارا کچھ یہاں پہ سیٹ کیا ہے جو کہ ہمارے ایڈ سیٹس کہلاتے ہیں۔ اس کے بعد اگلی چیز ایڈ ہوتی ہے کہ آپ کس طریقے سے آپ کا وہ ایڈ کیا نظر آئے۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ نے پیج سلیکٹ کرنا ہوتا ہے جو کہ میرا فاختہ بھی سلیکٹ ہے۔ اس کے بعد میں نیچے آتا ہوں تو یہ دیکھیں یہاں پہ ہمارے پاس آ رہی ہے کہ ہم نے کیا لگانا ہے، سنگل امیج لگانا ہے اور یہ ویڈیو لگانی ہے یا کراؤزر لگانا ہے۔ وہ دو یا دو سے زیادہ امیجز پہ مشتمل ہوتا ہے، جس طرح بینرز ایک چل رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہاں پہ آئے جی، وہ آپ کی ویب سائٹ کے اوپر سے بھی کوئی امیج ہے تو اس کو بھی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں، اور وہی امیج آپ کے کسٹمرز کو جو بھی آپ کی آڈینس ہے ان کو نظر آئے گا۔ یہ ساری آپشن یہاں پہ کال ٹو ایکشن سب سے آخری بٹن ہے کہ کیا ہو، کہ کیا وہ کرے، تو آپ کا مقصد کہ وہ آرڈر نہ ہو آپ کر سکتے ہیں کہ جی وہ جب آرڈر نہ ہو کے اوپر کلک کرے گا تو آپ کے اسٹور پہ جا کے وہ آرڈر اپنا پلیس کر سکتا ہے۔ تو یہ بڑی ضروری آپشنز ہیں، بڑی امپورٹنٹ آپشنز ہیں۔ ان تمام آپشنز کو آپ نے خود بھی ٹرائی کرنا ہے، جتنا ان کے ساتھ کھیلیں گے، جتنا ان کو سمجھیں گے، اتنا ہی یہ بہتر طریقے سے آپ سر انجام دے سکیں گے۔ اور یہ ایک دن کی گیم نہیں ہے بلکہ آپ نے اس کے اندر ڈفرینٹ آپشنز کو ڈفرینٹ ٹائمز پہ چیک کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر جا کے آپ جب ٹیسٹنگ کرتے ہیں پھر آپ وہ کرتے ہیں، لاسٹ میں یہ پبلش کی آپشن ہوتی ہے، اور اگر ڈسکارڈ ڈرافٹ کر دیں تو یہ سارا جو بھی آپ نے ایڈ میں آیا تھا یہ سارے کا سارا ڈسکارڈ ہو جاتا ہے، اور پبلش کریں گے تو یہ پبلش ہو جائے گا۔ امید ہے یہ سب چیزیں سمجھ آئی ہوں گی۔ انشاءاللہ زندگی رہی اگلی کلاس میں ملاقات ہوگی۔ ہمارا پیج سبسکرائب کرنے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔